अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। यूक्रेन के बहरान को हल करने के लिए बैनुल-अक़वामी बरादरी को एक बड़ा मुश्तरका नुक्ता नज़र तश्कील देना चाहिए। चीनी वज़ीर ख़ारजा। चीन वस्ती एशिया वज़राए ख़ारजा के चौथे इजलास का इनेकाद। ताइवान इंतज़ामिया की अलहदगी पसंद कार्रवाई ताइवान के हम वतनों के लिए तबाही का बायस बनेगी, वज़ारत कौमी दिफा। और अब खबरें तफसील के साथ। 26 और 27 अप्रैल को चीन के स्टेट काउंसलर और वज़ीर ख़ारजा चिन गोंग ने मौजूदा बैनुल-अक़वामी और इलाकाई हॉटस्पॉट मसाइल पर शीआन में चीन और वस्ती एशिया के ममालिक के वज़राए ख़ारजा के चौथे इजलास में शरीक 5 ममालिक के वज़राए ख़ारजा के साथ तफसीली तबादला ख़याल किया और यूक्रेन बहरान पर चीन के मौक़िफ़ की वजाहत की। चिनगोंग ने कहा कि यूक्रेन के बहरान का इस मकाम तक पहुंचना एक गहरा तारीखी पस मंज़र और पेचीदा अमली वजूहात रखता है, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि बहरान कितना पेचीदा है। इसे बातचीत के ज़रिए हल किया जाना चाहिए। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तनाज़ा कितना तवील है। आखिरकार इसे सियासी तौर पर हल करना ही वाहिद रास्ता है। चीन के सदर शी जिनपिंग ने यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की दरख्वास्त पर इनसे टेलीफोनिक बातचीत की। ये चीन की तरफ से यूक्रेन के बहरान के सियासी तस्वीर को फ़रोग़ देने के लिए उठाया गया एक अहम कदम है और एक बार फिर क़याम अमन और बातचीत को फ़रोग़ देने के चीन के मुस्तकिल मौक़िफ़ की अक्कासी करता है। चिनगोंग ने कहा कि यूक्रेन के बहरान पर चीन के ख़यालात और मौक़िफ़ वस्ती एशियाई ममालिक से मुमासलत रखते हैं। हम यूक्रेन के बहरान के तस्वीर के सिलसिले में सबसे बड़ा मुश्तरका नुक्ता नज़र तश्कील देने, इत्तफ़ाक़ी राय पैदा करने और वस्ती एशियाई ममालिक समेत बैनुल-अक़वामी बरादरी के साथ काम जारी रखने के लिए तैयार हैं। 26 अप्रैल को चीन के सदर मुमलिकत शी जिनपिंग ने यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से टेलीफोन पर बातचीत की। दोनों सरबराहान ने चीन यूक्रेन ताल्लुकात और यूक्रेन के बहरान पर तबादला ख़याल किया। चीन की वज़ारत ख़ारजा के यूरेशियन डिपार्टमेंट के डिप्टी डायरेक्टर जनरल यू जॉन ने चीनी और गैर मुल्की मीडिया को दोनों सरबराहान मुमलिकत के दरमियान होने वाली टेलीफोनिक बातचीत के बारे में ब्रीफिंग देते हुए कहा कि इस फ़ोन कॉल से ये बात वाज़ेह होती है कि यूक्रेन के मामले पर चीन का मौक़िफ़ वाज़ेह और मुस्तकिल है और ये अमल बैनुल-अक़वामी उमूर में चीन के इस्तदलाली और मुनसिफ़ाना मौक़िफ़ नेज़ एक बड़े मुल्क की हैसियत से इसकी ज़िम्मेदारी को ज़ाहिर करता है। उन्होंने निशानदही की कि इस वक्त यूक्रेन का बहरान जारी है और इसके फैलाव के असरात बदस्तूर सामने आ रहे हैं, जो ज़्यादातर ममालिक के लिए परेशान कुन हैं। इस कशीदगी को कम करने, जंग बंदी और जंग के मुकम्मल ख़ात्मे की हिमायत में पुरअमन और बाशऊर आवाज़ें बुलंद हो रही हैं। चीन यूक्रेन के मसले पर हमेशा अमन और बहरान के सियासी हल का हामी रहा है और पुरअमन मुज़ाकरात को फ़रोग़ देने वाला मुल्क है। उन्होंने इस यकीन का इजहार किया कि तमाम मुतल्लिका फ़रीक यूक्रेन बहरान के सियासी हल के लिए तामीरी कोशिशें करेंगे और क़याम अमन के इम्कानात मज़ीद रोशन होंगे। बातचीत के दौरान दोनों सरबराहान मुमलिकत के दरमियान तय पाने वाले इत्तफ़ाक़ी राय के मुताबिक चीन की जानिब से यूरेशियन उमूर पर चीनी हुकूमत के खुसूसी नुमाइंदे ली हुई यूक्रेन और दीगर ममालिक का दौरा करेंगे और यूक्रेन बहरान के सियासी हल के लिए तमाम फरीकों के साथ तफसीली बातचीत करेंगे। 27 जुलाई को चीन वस्ती एशिया वज़राए ख़ारजा का चौथा इजलास चीन के सूबा शांसी के शहर शीआन में मुनक़िद हुआ। जून 2022 में चीन वस्ती एशिया वज़राए ख़ारजा के तीसरे इजलास के दौरान तमाम फरीकों ने चीन वस्ती एशिया सरबराही मुलाकात का मैकेनिज़्म कायम करने पर इत्तफ़ाक़ किया था। शुरका ने चीन में होने वाली समिट के इंतज़ामात, वस्ती एशिया में मुख्तलिफ़ शोबों में चीन के ताउन और मुश्तरका तशवीश के बैनुल-अक़वामी और इलाकाई उमूर पर तबादला ख़याल किया। चीन वस्ती एशिया के वज़राए ख़ारजा का चौथा इजलास 27 अप्रैल को चीन के शुमाली सूबे शांसी के शहर शीआन में मुनक़िद हुआ। मुलाकात के बाद चीनी वज़ीर ख़ारजा चिनगोंग ने ऐलान किया कि फ़रीक़ैन ने अगले माह शीआन में चीन वस्ती एशिया सरबराह इजलास मुनक़्क़िद करने पर इत्तफ़ाक़ किया है। 27 अप्रैल की सपहर को चीन की वज़ारत दिफ़ा की तरफ से रस्मी प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवाल पूछा गया
کہ اطلاع کے مطابق متعدد امریکی دفاعی کمپنیوں کا وفد ڈرونز اور دیگر دفاعی ساز و سامان کی مشترکہ پروڈکشن پر تبادلہ خیال کے لیے مئی کے اوائل میں تائیوان کا دورہ کرے گا۔ اس پر ترجمان کا کیا تبصرہ ہے؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے ترجمان تھان کھی فے نے کہا کہ تائیوان کا معاملہ خالصتاً چین کا اندرونی معاملہ ہے اور اس میں کسی بیرونی مداخلت کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ امریکہ کے ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہمیشہ سے دنیا بھر میں اسلحے کے پھیلاؤ، جنگیں برآمد کرنے اور بھاری منافع حاصل کرنے کے خواہاں رہے ہیں۔ تائیوان انتظامیہ کی جانب سے بیرونی طاقت کے سہارے علیحدگی پسند سرگرمیاں قابل مذمت ہیں اور یہ تائیوان کے ہم وطنوں کے لیے گہری تباہی کا باعث بن سکتا ہے۔ کوئی شخص یا کوئی طاقت قومی اقتدار اعلیٰ اور علاقائی سالمیت کے دفاع کے چینی عزم اور ارادے کو متزلزل نہیں کر سکتی اور نہ ہی وہ چین کے ناگزیر اتحاد کے تاریخی عمل کو روک سکتی ہے۔ 27 اپریل کو چھٹے ڈیجیٹل چائنا کنسٹرکشن سمٹ کا آغاز صوبہ فوجیان کے شہر فوزو میں ہوا۔ کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کی مرکزی کمیٹی کے سیاسی بیورو کے رکن اور سی پی سی کی مرکزی کمیٹی کے پبلسٹی ڈپارٹمنٹ کے سربراہ لی شولے نے افتتاحی تقریب میں شرکت کی اور اہم تقریر کی۔ ڈیجیٹل چین کی تعمیر کو تیز کرنا اور چینی طرز کی جدید کاری کو فروغ دینا کے موضوع کے ساتھ یہ سربراہی اجلاس ڈیجیٹل چائنا کی تعمیر میں تازہ ترین کامیابیوں کو ظاہر کرنے، ترقی کے تجربے کو بانٹنے، ڈیجیٹل چائنا کی تعمیر کے ذریعے اعلیٰ معیار کی ترقی کو فروغ دینے اور چینی طرز کی جدید کاری کو فروغ دینے پر توجہ مرکوز کرے گا۔ رواں ماہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی صدارت روس کے پاس ہے۔ روسی وفد اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں شرکت کے لیے 23 اپریل کو نیو یارک روانہ ہوا تھا، لیکن ساتھ جانے والے روسی صحافی ویزا نہ ملنے کی وجہ سے یہ سفر نہیں کر سکے۔ 24 اپریل کو اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے روسی وزیر خارجہ سرگئی لیوروف سے ملاقات کی، جو نیو یارک میں منعقدہ سلامتی کونسل کے اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں۔ اینٹونیو گوتریس نے روسی وزیر خارجہ کو اقوام متحدہ کے میزبان ملک کے طور پر امریکہ کے پیدا کردہ مسائل کو حل کرنے کے لیے اقوام متحدہ کے سیکریٹریٹ کی کوششوں، خاص طور پر روسی حکام کے لیے امریکہ کے ویزوں کے معاملے پر کی جانے والی کوششوں کے بارے میں آگاہ کیا۔ روسی وزیر خارجہ لیوروف نے نامہ نگاروں کو بتایا کہ روسی میڈیا طویل عرصے سے امریکہ اور دیگر مغربی ممالک کی جانب سے امتیازی سلوک کا شکار رہا ہے اور امریکی آئین میں موجود نام نہاد اظہار رائے کی آزادی منافقانہ ہے۔ امریکہ میں چائلڈ لیبر سے وابستہ زیادہ تر بچے بغیر کسی سرپرست کے جنوبی سرحد سے امریکہ میں داخل ہونے والے مہاجر بچے ہیں۔ امریکی قانون کے مطابق جب تارکین وطن بچے امریکہ میں داخل ہوتے ہیں تو انہیں محکمہ صحت اور ہیومن سروسز کے حوالے کیا جاتا ہے اور پھر والدین یا خاندان کے دیگر افراد مثلاً اسپانسرز کے ساتھ دوبارہ ملایا جاتا ہے۔ لیکن رپورٹ سے پتہ چلتا ہے کہ امریکی قانون نافذ کرنے والے اہلکاروں کا 85,000 تارکین وطن بچوں سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے، اور چونکہ ان بچوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے تو زیادہ تر بچوں کو فروخت کیا جا رہا ہے اور انہیں جبری مشقت پر مجبور کیا جاتا ہے۔ امریکی کسٹمز اور بارڈر پروٹیکشن کے مطابق تنہا آنے والے بچوں کی تعداد تیزی سے بڑھ رہی ہے، جو مالی سال 2022 میں 1,52,000 تک پہنچ چکی ہے۔ 26 اپریل کو جنیوا میں ایجادات کی 48ویں بین الاقوامی نمائش کا آغاز ہوا۔ یہ 4 روزہ نمائش 30 اپریل تک جاری رہے گی۔ نمائش میں 1,000 سے زائد ایجادات کی نمائش کی گئی اور نمائش میں حصہ لینے والے 40 ممالک اور خطوں کی جانب سے مختلف شعبوں، خاص طور پر صحت، ماحولیات اور موبائل کمیونیکیشن میں ہونے والی اختراعات شامل کی گئیں۔ نمائش میں مختلف ایوارڈز کا بھی اہتمام کیا گیا، جن کا مقصد ایجادات اور تخلیقی صلاحیتوں کو متحرک کرنا اور بین الاقوامی تعاون کو فروغ دینا ہے۔ نمائش میں چینی ٹیم تقریباً 600 مربع میٹر کے نمائشی علاقے پر 54 بوتھس میں ایجادات کے 165 منصوبوں کے ساتھ شامل ہوئی۔ چائنا انوینشن ایسوسی ایشن کے مطابق چین کے نمائش کنندگان کے منصوبوں میں مصنوعی ذہانت، ماحولیاتی انتظام، مشینری اور دیگر شعبے شامل ہیں۔ ایجادات کی بین الاقوامی نمائش کا اہتمام سوئٹزرلینڈ کی حکومت، سٹی آف جنیوا اور ورلڈ انٹلیکچوئل پراپرٹی آرگنائزیشن نے مشترکہ طور پر کیا ہے۔
یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔